बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ईयर आज की वीडियो में हम चैप्टर 2 वेक्टर्स की न्यूमेरिकल एग्जांपल्स सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट एग्जांपल स्टेटमेंट हमें गिवन है 2.1 ए पैडलर इज पुशिंग अ ट्रॉली ऑन ए हॉरिजॉन्टल रोड विद ए फोर्स ऑफ 50 न्यूटन मेकिंग 30 डिग्री विद द रोड। एक पैडलर है जो कि ट्रॉली को पुश कर रहा है हॉरिजॉन्टल रोड पे, और जिस फोर्स के साथ वो पुश कर रहा है वो फोर्स हमें गिवन है 50 न्यूटन की, और रोड के साथ जो एंगल बन रहा है इस फोर्स का वो 30 डिग्री है। यानी कि हॉरिजॉन्टल सरफेस के साथ जो एंगल बन रहा है, हॉरिजॉन्टल सरफेस से मुराद एक्स कंपोनेंट के साथ, एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बन रहा है वो 30 डिग्री है। फाइंड द हॉरिजॉन्टल एंड द वर्टिकल कंपोनेंट्स ऑफ द फोर्स। हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल कंपोनेंट्स फोर्स के कैलकुलेट करने हैं। तो इसका हम डाटा नोट करते हैं। डाटा में हमें सबसे पहले क्या गिवन है, ए फोर्स ऑफ 50 न्यूटन, एफ हमारे पास आ जाएगा 50 न्यूटन मेकिंग 30 डिग्री विद द रोड, थीटा हमारे पास आ जाएगा 30 डिग्री। फाइंड द हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल कंपोनेंट्स। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एफ एक्स से डिनोट किया जाता है एंड वर्टिकल कंपोनेंट को हम एफ वाई से डिनोट करते हैं। तो ये दो कंपोनेंट्स हमने फाइंड करने हैं, जबकि फोर्स और एंगल हमें गिवन है। तो पहले एफ एक्स कैलकुलेट करने का जो फार्मूला है वो हमारे पास है एफ एक्स इक्वल टू एफ कॉस थीटा। इसमें हम वैल्यूज पुट करेंगे। एफ एक्स इक्वल टू एफ हमें गिवन है 50, कॉस थीटा की वैल्यू 30 गिवन है। एफ एक्स इक्वल आ जाएगा 50 इंटू 0.866, यानी कि एफ एक्स हमारे पास आ जाएगा 43.3 न्यूटन। इसके बाद एफ वाई कैलकुलेट करना है, तो एफ वाई इक्वल है एफ साइन थीटा के, यानी कि एफ वाई इक्वल टू एफ हमारे पास 50 है एंड साइन थीटा की वैल्यू 30 है। एफ वाई इक्वल आ जाएगा 50 इंटू साइन 30 की वैल्यू होती है 0.5, एफ वाई आ जाता है हमारे पास 25 न्यूटन। तो ये एक्स एंड वाई कंपोनेंट दोनों हमारे पास आ गए। नेक्स्ट हमारे पास स्टेटमेंट है 2.2, फाइंड द पावर डिलीवर्ड बाय द इंजन फॉर अटेनिंग वेलोसिटी 3-4 मीटर पर सेकेंड वाइल इट एक्सर्ट्स अ फोर्स 8-2 न्यूटन। कि पावर हमने कैलकुलेट करनी है एक इंजन की, जिस इंजन को चलते हुए जिस वेलोसिटी के साथ वो चलता है इंजन, जो वेलोसिटी अटेन कर जाता है वो 3-4 मीटर पर सेकेंड है। 3-4 से मुराद 3 आई कैप एंड 4 जे कैप। ये जब ब्रैकेट्स के अंदर कॉमा लगा हो तो इसका मतलब होता है फर्स्ट एक्स एक्सिस की डायरेक्शन है, सेकंड वाई एक्सिस की डायरेक्शन है, और अगर थर्ड गिवन हो तो वो जेड एक्सिस की डायरेक्शन में है। वेलोसिटी एंड फोर्स गिवन है, तो हम इसका डाटा नोट करते हैं। पावर हमने P कैलकुलेट करनी है फॉर अटेनिंग वेलोसिटी, V इक्वल आ जाएगा 3 आई कैप प्लस 4 जे कैप, और इसका यूनिट गिवन है मीटर पर सेकेंड। वाइल इट एक्सर्ट्स अ फोर्स F 8 आई कैप माइनस 2 जे कैप एंड न्यूटन फोर्स का यूनिट गिवन है। तो इसका सोल्यूशन देखते हैं। पावर का फार्मूला हमारे पास होता है P इक्वल टू फोर्स इंटू वेलोसिटी, P इक्वल टू एफ वी। वैल्यूज पुट कर देंगे। F हमें गिवन है 8 आई कैप माइनस 2 जे कैप इंटू वी हमें गिवन है 3 आई कैप प्लस 4 जे कैप। इनको सिंपली डॉट प्रोडक्ट लेना है, यानी कि पहले 8 आई को इन दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। 8 3 ज़ार 24 आई डॉट आई प्लस 8 4 ज़ार 32 आई डॉट जे, और उसके बाद इसको इन दोनों टर्म्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस का साइन है, माइनस प्लस के साथ मल्टीप्लाई होगा, माइनस प्लस माइनस 2 3 ज़ार 6 जे डॉट आई माइनस प्लस माइनस 2 4 ज़ार 8 एंड जे डॉट जे। अब जहाँ पर हमारे पास सेम यूनिट वेक्टर्स हों उनका आंसर 1 आता है, सेम यूनिट वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट 1 होता है, और जो सेम ना हो उनका 0 होता है। यानी कि आई डॉट आई एंड जे डॉट जे की जगह पे हमारे पास 1 आ जाएगा, और आई डॉट जे एंड जे डॉट आई की जगह पे 0 आ जाएगा। तो ये 24 माइनस 8 आ जाता है, यानी कि पावर हमारे पास आ जाएगी 18, और पावर की यूनिट होती है वाट। 16 आएगा, ये 16 आएगा, 18 नहीं है, ये टाइपिंग मिस्टेक है, इसको आपने ठीक कर लेना है। ये पावर 24 माइनस 8 16 वाट आएगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल 2.3 है, फाइंड द एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम हुज एडजेसेंट साइड्स आर गिवन बाय द वेक्टर्स। पैरेललोग्राम का एरिया कैलकुलेट करना है, उसकी एडजेसेंट साइड्स हमें गिवन है वेक्टर्स फॉर्म में, यानी कि ए हमें गिवन है आई कैप प्लस जे कैप प्लस 2 के कैप, ये मीटर्स में है,
اینڈ بی گمن ہے 7i کیپ پلس جے کیپ پلس 5k کیپ، یہ بھی میٹرز میں ہے. میٹر جو ہے وہ اس کا یونٹ گمن ہے، باقی آئی کیپ جے کیپ اینڈ کے کیپ اس کے یونٹ ویکٹرز ہیں. تو پیرالوگرام کا ایریا جو ہے وہ کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہم اگر ان دو ویکٹرز کا کراس پروڈکٹ لیتے ہیں تو وہ ہمارے پاس پیرالوگرام کا ایریا آ جائے گا. تو ہم نے پیرالوگرام کا ایریا کیلکولیٹ کرنا ہے، یعنی کہ ایریا آف پیرالوگرام ایکول ہوگا اے کراس بی کے، یہ ہم نے کیلکولیٹ کرنا ہے. جبکہ اے ہمیں گیون ہے اینڈ بی گیون ہے. تو ہم اس کا سلوشن دیکھتے ہیں. اے کراس بی کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہم اس کو میٹرسز فارم میں کچھ یوں لکھتے ہیں کہ آئی جے اینڈ کے کیپ تینوں ٹرمز کے ساتھ موجود ہے، تو اس کو ہم نے اوپر لکھ دیا. اس کے بعد اس رو میں اے ویکٹرز کا 1 6 اینڈ 2 اور لاسٹ رو میں 7 1 اینڈ 5 آ جائے گا. اب اس کو ہم سالو کرتے ہیں. آپ نے میٹرسز کا جو میتھ کا چیپٹر پڑھا ہے اس میں میٹرسز کی مدد سے آپ نے اس کو ڈٹرمننٹ کو سالو کرنا سیکھا ہوگا. آئی کیپ یہ رو اور یہ کالم چھوڑ دینا ہے، تو باقی کیا آ جائے گا 6 2 1 5. اس کے بعد مائنس آتا ہے جے کیپ، یہ کالم اور یہ رو چھوڑ دینی ہے 1 7 2 5 آ جائے گا. اس کے بعد پلس آئے گا کے کیپ. یہ یہاں پہ پلس مائنس یہ فارمولے کے ہوتے ہیں، یہ ایز اٹ از آتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں پہ پلس اس کے ساتھ مائنس پھر پلس آتا ہے، تو پلس کے کیپ، یہ رو اور یہ کالم چھوڑ دینا ہے 1 6 7 1. اس کو سالو کرتے ہیں تو آئی کیپ انٹو 6 5 30، مائنس سائن آتا ہے 1 2 1. اس کے بعد مائنس جے کیپ انٹو 1 5 5، مائنس سائن آئے گا 7 2 14، پلس کے کیپ 1 1 1 مائنس 6 7 42. جب 2/2 کا میٹرکس ڈٹرمننٹ جو ہے وہ ہم سالو کرتے ہیں تو درمیان میں مائنس کا سائن آتا ہوتا ہے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. یہ میتھس میں آپ کو جتنی زیادہ میتھ میں پریکٹس کریں آپ کو اتنا گرپ ہوتی ہے کویشچن سالو کرنے میں. تو یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب ڈٹرمننٹ سالو کرتے ہیں 2/2 کا تو ان میں ہمیشہ مائنس کا سائن آتا ہے. تو اب ان کو سمپلیفائی کریں گے. اے کراس بی آ جائے گا آئی کیپ انٹو یہ 28 ہو جائے گا، مائنس جے کیپ انٹو -9 ہو جائے گا، پلس کے کیپ انٹو -41 ہو جائے گا. تو اے کراس بی ایکول آ جاتا ہے 28 آئی کیپ مائنس پلس 9 جے کیپ مائنس 41 کے کیپ، اور یونٹ آ جائے گا میٹر اسکیئر، کیونکہ میٹر سے ملٹیپلائی ہوگا. کراس پروڈکٹ لیا ہے نا، تو پروڈکٹ کا مطلب کیا ہے کہ ایم سے ملٹیپلائی ہوگا، تو ایم اسکیئر میٹر اسکیئر یونٹ آ جائے گا سر. تو یہاں تک ہمارے پاس اس چیپٹر کی ایگزامپلس تھیں. مزید کسی بھی چیپٹر کی ایکسرسائز کا سلوشن دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل وزٹ کریں. اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی سبجیکٹ کی آن لائن جو ہوم ٹیوشن پڑھنا چاہتے ہیں تو ہم سے واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو.